वक़्त गुजारने के लिए इंटरनेट पर चैटिंग करना। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सवाल किया गया है, आपसे गुजारिश है कि मुझे इंटरनेट पर चैटिंग रूम में जाने का हुक्म बताएं, क्योंकि मैं सिर्फ़ वक़्त गुजारने और वहाँ पेश किए जाने वाले मौज़ूआत को देखने और मुनाक़शा करने के लिए एंटर होता हूँ। जनाबे वाला, आप पर ये चीज़ मख्फ़ी नहीं कि इन रूम्स में फ़ोहश गोई और बाज़ारी कलाम भी होती है। इस मसला में आप मुझे मालूमात दें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी हिफाजत फ़रमाए। मेरी जानिब से आपके लिए मोहब्बत भरी दुआएँ। अल-जवाब बिऔनिल वहाब। मुसलमान शख्स को चाहिए कि वो नफ्स को मुहज़्ज़ब बनाए और उसे सीधा रखने की कोशिश करे और उसे मकारिम अखलाक और बेहतर और अच्छे आदाब की बुलंदी पर ले जाए और फ़साद व ख़राबी और हलाकत वाली जगहों से इसे महफूज रखे। उलमाए सलूकियात इस पर मुत्तफ़िक़ हैं कि नफ्स जबली यानी पैदाइशी तौर पर कमज़ोर और मिलान पर बना है और अक़ल इसको कंट्रोल करती और इसकी ताकत को सीधा रखती है। तो जब अक़ल दिल व नफ्स को फ़साद व ख्वाहिशात की जगहों के सुपुर्द कर दे तो फिर वो उसे वापस लाने और उनसे खुलासी दिलाने की मालिक नहीं रहती। और लहव व लाब की मजलिसों का हाल ही यही है। मेरे साहिल भाई, अपनी ताकत और सलाहियत और वक़्त की तज़यी के लिए कई मसादिर थे, बल्कि इस वक्त दौर हाज़िर में इंटरनेट पर ये सब कुछ होता है और यहाँ वो लोग जमा होते हैं जिन्हें कोई काम नहीं होता और ना ही वो अपनी ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करते हैं, तो वो इसमें अपना वक्त और उम्रें ज़ाय करते हैं, जो कि उनकी सबसे बड़ी कीमती मता है, और वो अपने शब व रोज़ क़ील व क़ाल में ज़ाय कर देते हैं। ना तो उन्होंने दुनिया ही सही तौर पर रखी और ना ही दीन का एहतमाम किया। और मुसलमान शख्स जब फ़रागत की नेमत महसूस करता है जिससे अल्लाह ताला ने उसे नवाजा है, तो वो इस फ़रागत में सबसे बेहतर और अफसल काम तलाश करता है ताकि अपने शब व रोज़ और वक़्त को भर सके, और वो कोई ऐसा काम तलाश नहीं करता जो सिर्फ़ वक़्त गुजारी का बाइस हो। इसीलिए आप देखेंगे कि सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये सवाल किया करते थे कि सबसे अफसल और बेहतर कौन सा अमल है जिस पर अमल करके वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के यहाँ सबसे आला दर्जा और मर्तबा हासिल कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सवाल का जवाब देते। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, दो नेमतें ऐसी हैं जिनमें बहुत सारे लोग खसारे में रहते हैं, एक तो सेहत और दूसरी फ़रागत है। सही बुखारी हदीस नंबर 6412। मग़बून का माना ये है कि इसमें बहुत सारे लोग खसारा में रहते हैं। इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह वक्त पर गैरत के मुताल्लिक़ बहस करते हुए कहते हैं, गुज़रे हुए वक्त पर गैरत आनी ये गैरत कातिला है, क्योंकि वक्त तेज़ी से गुज़र जाने वाला है और ऊंचे पहलू वाला है और वापसी में आहिस्तगी वाला है। और आबिद के नज़दीक वक़्त ये है कि वो इबादत और ज़िक्र व अज़कार का वक़्त होता है, और मुरीद के यहाँ अल्लाह ताला की तरफ रुजू का वक़्त होता है और उसके सामने अपना सब कुछ जमा करने और मुकम्मल दिल को अल्लाह की तरफ मुतवज्जह करने का वक़्त है। और इसके नज़दीक सबसे अज़ीज़ चीज़ वक़्त होता है। उसे गैरत आती है कि वक़्त उसके बग़ैर गुज़र जाए, और जब उससे वक़्त फ़ौत हो जाए तो कभी भी उसे हासिल करना मुमकिन नहीं, क्योंकि दूसरा वक़्त यानी गुज़रे हुए वक़्त के बाद वाला वक़्त हो सकता है उसके किसी ख़ास काम का मुस्तहिक हो, तो जब उसका वक़्त गुज़र जाए तो उसे हासिल करने का कोई राह नहीं रहता। वक़्त को मौका जानते हुए उससे फ़ायदा उठाने में सबसे बेहतर मुआविन और मददगार साबित होने वाली चीज़ गलत, ख़राब और वक़्त ज़ाया करने वाली मजलिसों से इज्तनाब और दूर भागना, और फ़ुज़ूल कलाम और बातचीत को तर्क करना, और सुस्त व काहिल लोगों से पहलू तही इख्तियार करके अच्छे और ज़हीन व फ़तीन और वक़्त की कदर और मिनटों के लिए बेदार रहने वाले और मुताला में ग़र्क़ रहने और मालूमात ज़्यादा करने वालों से ताल्लुक़ रखना और उन्हें अपना दोस्त बनाना है। तो दानिशमंद शख्स वो है जिसे इस बात की तौफ़ीक हो कि वो अपनी उम्र और वक़्त को किसी फ़ायदे, नफ़ामंद, नेक और साले अमल से भरे, तो वो रिफ़त व बुलंदी की सीढ़ियाँ और ज़ीने चढ़ता हुआ इल्म हासिल करता है, या फिर अपना सबक लिखता है, या कोई हुनर सीखता है, या अपने किसी रिश्तेदार की ज़ियारत करता है, या फिर किसी मरीज़ की इयादत करता है, या किसी गुमराह शख्स को नसीहत करता है, या रिज़्क़ हलाल कमाकर अपने अहल व इयाल को खिलाकर
لوگوں کے ہاتھوں میں پائے جانے والے مال سے انہیں اپنے مال سے کفایت کرتا ہے۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں تم میں سے کسی ایک کو بھی فارغ دیکھنا ناپسند کرتا ہوں، نہ تو وہ دنیا کا کوئی کام کرے اور نہ ہی آخرت میں عمل میں مشغول ہو۔ اسے ابو عبید القاسم بن سلام نے الامثال صفحہ نمبر 48 میں ذکر کیا ہے۔ اور مسلمان شخص کی زندگی میں معاصی و گناہ کی سماعت اور بنائی و منکرات دیکھنے میں تسلی و تشفی نہیں، اور پھر آپ کو علم ہے کہ ان چیٹنگ رومز میں جو بات چیت ہوتی ہے وہ فحش گوئی اور مخالف شریعت کلام ہوتی ہے اور سوء خلق شمار ہوتا ہے، تو کیا اس طرح کی غلط اور متعفن کلام میں شامل ہونا مسلمان شخص کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے؟ اور کون ہے جو اپنی زندگی میں اس کی کوشش کرے اور اس کی حرص رکھے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اس چیز یعنی اطاعت کی حرص رکھو جو تمہیں نفع اور فائدہ دے، اور اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2664۔ ذرا یہ سوچیں کہ اگر اللہ رب العزت نے روز قیامت اس وقت کے متعلق سوال کر لیا جو آپ نے قیل و قال اور ایسی باتیں اور کلام لکھنے اور کلام کرنے میں صرف کر دیا جس میں کوئی فائدہ نہیں بلکہ وہ آپ کے لیے نقصان دہ ہے، تو پھر آپ کا جواب کیا ہوگا؟ ابو برزہ اسلمی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روز قیامت بندہ اس وقت تک اپنے پاؤں نہیں ہلا سکے گا جب تک کہ اس سے اس کی عمر کے متعلق دریافت نہ کر لیا جائے کہ اس نے عمر کہاں گزاری، اور اس کے علم کے متعلق دریافت کیا جائے گا کہ اس نے اپنے علم کا کیا کیا، اور اس کے مال کے متعلق کہ اس نے مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا، اور اس کے جسم کے متعلق کہ اس نے اسے کہاں ضائع کر دیا۔ سنن ترمذی حدیث نمبر 2417، اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الترغیب و ترہیب حدیث نمبر 126 میں اسے صحیح قرار دیا ہے۔ آخر میں ہم یہی کہیں گے کہ میرے بھائی، کیا آپ کو معلوم ہے ان چیٹنگ رومز میں بہت سے افراد کے اخلاق کو تباہ کر کے رکھ دیا، اور کئی ایک محبت کرنے والوں کے مابین جدائی ڈال دی، اور اس کے باعث کئی اشخاص نے اپنی بیویوں کو طلاق دے ڈالی، اور کئی عورتوں نے اپنی عزت و شرف اس کے باعث کھو ڈالی، اور کمزور ایمان اور قلیل علم والے افراد نے ان کمروں میں پیدا کیے جانے والے شبہات اور انحرافات سے دھوکہ کھایا، اور ان کے قدم ڈگمگا گئے اور وہ گمراہ ہو گئے۔ مسلمان شخص پر واجب اور ضروری ہے کہ جب وہ کسی پرفتن ماحول کے متعلق سنے یا کسی معصیت کا سنے اور دیکھے تو اس پر عمل کرنے والوں کو اس سے روکے اور ان کی اصلاح کرے اگر وہ اس کی استطاعت و قدرت رکھتا ہو، اور یا پھر وہ اس طرح کے ماحول سے کنارہ کش ہو جائے، اور وہ اس دھوکہ میں مت آئے کہ اس کا ایمان قوی ہے، یا وہ ان کے حالات معلوم کرنا چاہتا ہے، یا وہ صرف وقت گزارنا چاہتا ہے۔ میرے بھائی، انٹرنیٹ پر موجود ان چیٹنگ رومز سے آپ بچ کر رہیں، اور ان میں موجود مجالس میں شامل نہ ہوں، اور جہاں فحاشی و باطل ہو وہاں سے اپنے آپ کو دور رکھیں، کیونکہ یہ مجالس بہت زیادہ نقصان دہ اور قلیل الفائدہ ہیں۔ نہ تو دنیا میں ان کا کوئی فائدہ ہے اور نہ ہی آخرت میں آپ کو نجات و کامیابی سے ہمکنار کر سکتی ہیں۔ اور اگر آپ دیکھیں کہ آپ کا دل بغیر کسی ضرورت کے عورتوں سے لمبی لمبی بات چیت کرنے کے معصیت اور فتنہ کی طرف چلتا چلا جا رہا ہے، تو یہ جان لیں کہ آپ ایک بہت عظیم خطرے سے دوچار ہو رہے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ آپ اپنے آپ کو اس سے نجات دلائیں گے اور شیطان مردود کی قیود سے اپنے آپ کو آزاد کروا لیں گے۔ ہماری اسی ویب سائٹ پر چیٹ رومز کے خطرات کے حوالے سے مزید استفادے کے لیے آپ سوال نمبر 34841 اور اسی طرح 78385 کے جوابات کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام QA ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 98793۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔